शरीफ को 8 हफ्तों के लिए बैरून मुल्क जाने की एक बार इजाज़त मिल गई। लाहौर हाई कोर्ट ने नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए, शहबाज शरीफ वापस आकर अपनी मेडिकल रिपोर्ट जमा कराएंगे। वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी, जवाब तलब कर लिया गया। हुकूमत का शहबाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी के फैसले को चैलेंज करने का ऐलान। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने ट्वीट में कहा, फैसले के खिलाफ तमाम कानूनी रास्ते इख्तियार करेंगे। शहबाज शरीफ को बाहर जाने की इजाज़त देना कानून के साथ मजाक है। शहबाज शरीफ पहले नवाज शरीफ की वापसी की गारंटी दे चुके। सवाल ये है कि इस गारंटी का क्या बना। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात फ़ारूक हबीब ने ट्वीट में कहा, यह है शहबाज शरीफ की गारंटी कि नवाज शरीफ 4 हफ्तों बाद मुल्क में वापस आएंगे, मगर नहीं आए। शहबाज शरीफ को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त देना समझ से बालातर है। मुआवनी खुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान बोली, शहबाज शरीफ को पाकिस्तान की गर्मी सता रही है, वो पुरफ़ज़ा मकामात के लिए एड़ियाँ रगड़ रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान और नायब वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान से मुलाकातें। DGISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान मुमलिकत सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और जोग्राफियाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के आज़म का अदा करता है। वज़ीर आज़म इमरान खान वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर आज 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा समेत काबीना के दीगर मेंबरान और आला सतह का वफ़द भी वज़ीर आज़म के हमरा होगा। मुआवनी खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं, वज़ीर आज़म आज शाम तकरीबन 9 बजे जद्दा पहुँच जाएंगे। वज़ीर आज़म की सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात होगी। वज़ीर आज़म कल मदीना मुनव्वरा जाएंगे, उसके बाद मक्का मुकरमा में उम्रा भी अदा करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तानी सफारत खाने के मसाइल को भी देखेंगे। कोरोना से मजीद 140 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 24 घंटों के दौरान 4298 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में 8 से 16 मई तक लॉकडाउन की तैयारियां। मुआवनी खुसूसी फिरदौस आशिक अवान कहती हैं, लॉकडाउन शहरियों के फायदे के लिए लगाया जा रहा है। हेडलाइंस आप जान चुके, कुछ अहम खबरें शामिल करेंगे ब्रेक के बाद। अब तकरीब से खिताब करने के लिए आ चुके हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले जी, मुझे पता है टीवी पे जो लोग देख रहे हैं, मैं सबको ताकीद करूंगा ये मास्क पहनने के लिए। आपको अगर मौका मिला है, जो सीन हिंदुस्तान में आजकल दिल्ली में और उनके बड़े शहरों में अस्पतालों का जो हाल है, ऑक्सीजन नहीं मिल रही, बाहर सड़कों पे लोग कोरोना की वजह से मर रहे हैं, तो मैं इसलिए अपनी सारी कौम से ताकीद करूँगा कि अल्लाह ने हमें पहले 2 जो कोरोना के वेव्स आए, बनिस्बत बाकी दुनिया के अल्लाह ने हमारे पे बहुत करम किया, और अब हम तीसरे एक बड़े ख़तरनाक वेव में हैं। और अगर हुकूमत अपनी कैपेसिटी दुगनी ना करती, यानी हस्पतालों में कैपेसिटी बढ़ाती, ऑक्सीजन की कैपेसिटी दुगनी ना करती, तो आज हमारे भी वही हालात होने थे जो आज हिंदुस्तान में लोगों को नज़र आ रहे हैं। तो ये अगले 2 हफ्ते बहुत इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए। हमने इसकी कोरोना का जो केसेस हैं इनको नीचे लेके आना है। तो मैं इससे सबसे ताकीद करूंगा कि जो एक चीज़ जिससे साबित हो गया कि कोरोना के केसेस, कोरोना कंट्रोल हो जाती है, वो है ये मास्क। तो मैं सबसे ताकीद करूंगा ये मास्क पहने। अब जी,
میں چیف منسٹر صاحب آپ کو پروونشل منسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں آپ سب کو اور چیف سیکرٹری صاحب ہمارے جرنلسٹ بھی آئے ہوئے ہیں یہاں ہمارے اوپینین میکرز میں سب آپ کو اس اوکیزن کے اوپر خوش آمدید اس لیے کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جب سے میری عمر تقریباً پاکستان جتنی ہے تو ہماری بدقسمتی یہ ہوئی کہ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ جب سے مجھے ہوش ہے وہ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ یہ صرف ایک چھوٹے سے طبقے کا پاکستان ہے. اس کو انگلش میں ایک ٹرم استعمال کرتے ہیں ایلیٹ کیپچر. ایک ایلیٹ نے ملک کو ہر طرح اپنے قابو میں قبضے میں لیا ہوا ہے. تعلیم کا نظام انگلش میڈیم, اچھی نوکریاں انگلش میڈیم, کوئی یہ نہیں سوچتا کہ اردو میڈیم کو کیسا تعلیم مل رہی ہے. دینی مدرسوں میں جدھر 25 لاکھ بچے پڑھتے ہیں ان کو کیسی تعلیم مل رہی ہے, کبھی کسی نے نہیں سوچا. کیونکہ میرے اگر بچے انگلش میڈیم میں پڑھ رہے ہیں اور ان کو اچھی نوکریاں مل رہی ہیں, مجھے کیا فرق پڑتا ہے کہ باقی ملک میں کیا ہو. یہ ایٹیٹیوڈ تھی. جیلوں میں صرف غریب لوگ نظر آتے ہیں اور اس کی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھ لیا کہ ہمارا انصاف کا نظام طاقتور ڈاکوں کو نہیں پکڑ سکتا, اور جو جیلوں میں جاتے ہیں وہ صرف غریب لوگ جاتے ہیں جن کے پاس پیسہ نہیں ہے بڑے بڑے مہنگے وکیل کرنے کے لیے. اور پھر ہسپتال, سرکاری ہسپتالوں میں ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ سرکاری ہسپتال ہمارے جو انگریز چھوڑ کے گیا تھا بہترین علاج ہوتا تھا. میری بہنیں سارے میو ہاسپٹل میں پیدا ہوئے تھے, لیکن آہستہ آہستہ امیروں کے لیے پرائیویٹ ہاسپٹلز بن گئے, صرف غریب گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جاتے تھے, اور جو سپر رچ تھے وہ باہر اپنا علاج کرواتے تھے. تو یہ جو ایک سسٹم بن گیا ہمارا جس میں یہ سوچ ہی نہیں تھی کہ ایک عام آدمی کس طرح اپنی زندگی گزارتا ہے, اور اسی میں یہ ہاؤسنگ آ گئی. ہم نے اپنی آہستہ آہستہ لاہور کو دیکھا کچی وادیاں بنتے ہوئے. یہ لاہور, اس کا پانی عام نلکے کا پانی, میٹھا پانی سب پیتے تھے. اس میں صاف سٹی آف گارڈن سمجھا جاتا تھا, پولوشن نہیں ہوتی تھی لاہور میں. تو آہستہ آہستہ لاہور کو ہم نے دیکھا پھیلتا گیا, ان پلانڈ سیٹلمنٹ, امیروں کے علاقے ہو گئے, ڈیفنس, اچھی لوکیشنز, بیریا, ڈیفنس. کسی نے نہیں سوچا کہ عام آدمی جو تنخواہ دار ہے, جو زمینوں کی قیمتیں یہاں پہنچ گئی, اس نے کیسے گھر بنانا تھا. تو وہ کیا کرتا, کچی آبادیاں بننی شروع ہو گئی. آج آپ یہ سوچیں کہ آدھا کراچی کچی آبادیاں ہیں. کچی آبادی کا مطلب نہ سیوریج سسٹم, نہ بجلی, نہ لیگل کوئی کنیکشنز. وہ رشوت دیتے ہیں ان لوگوں کو جو بجلی کا محکمہ ہوا, گیس کا, تب ان کو کنیکشن ملتا ہے اور وہ بڑے پیسے دیتے ہیں. غریب لوگ ہیں, گندگی میں رہتے ہیں, بچوں کو بیماریاں ہو رہی ہیں, پیٹ کی گند کے اندر ہے سارا, اوپن سیوریج ہے. کبھی کسی نے نہیں سوچا کہ یہ لوگ کیسے رہ سکتے ہیں. انہوں نے بھی روزی کمانے کے لیے شہروں میں آنا ہے, تو کدھر رہیں گے. گئی ساتھ ساتھ پھر قبضہ گروپ آتے گئے. قبضہ گروپوں نے کیوں آیا, کیونکہ زمینوں کے کیس ہی نہیں حل ہوتے. عدالتوں میں 50 سال چل رہے ہیں, وہ قبضہ گروپ آ گئے. ان کے ساتھ پورا ایک ٹروئکا بن گیا. ساتھ مل گیا جج, ساتھ مل گیا پولیس, ساتھ مل گیا قبضہ گروپ. اور کن کی زمینوں پہ قبضہ کر رہے تھے, کمزور لوگوں پہ یا حکومت کی زمینوں پہ. تو یہ جو ہمارا آئیڈیا نیا پاکستان ہاؤسنگ ہے, اس کی سوچ ساری یہ ہے
کہ امیر آدمی تو پھر ان کی تو فکر نہیں ہے، ان کے پاس تو پیسے ہیں، وہ تو بڑے بڑی ڈیفنس یا بیریا میں جا سکتے ہیں، لیکن عام آدمی، تنخواہ دار طبقہ، گورنمنٹ سرونٹس، مکینک، ویلڈر،